अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं बिलाल अहमद। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। करंट अफेयर्स विद बिलाल फेसबुक पेज और यूट्यूब चैनल के साथ एक मर्तबा फिर आपकी खिदमत में हाजिर हूं। फ़ौज ने कराची शहर को आखिर एक मर्तबा फिर एमक्यूएम की झोली में डालने का फ़ैसला क्यों किया है, और फ़ौज आज एक मर्तबा फिर एमक्यूएम को अपना स्ट्रेटजिक असासा क्यों तस्वुर कर रही है। यकीनी तौर पर शायद आज ये बात उस तरह हमें समझ में ना आए, लेकिन अगले इंतखाबात के हवाले से जो हतमी जो फ़ैसले हैं, उनमें शायद मरकज़ में हुकूमत किसको दी जानी है, कुछ तब्दीलियाँ मुतवक्के हो सकती हैं। लेकिन कराची शहर, हैदराबाद, शहरी सिंध या बिलख़ुसूस सिंध जो है, उसके हवाले से बात की जाए तो इस्टेब्लिशमेंट ने अपनी पॉलिसीज़ को हतमी शक्ल दी है और माज़ी की तरह एमक्यूएम को फिर दोबारा से कह लीजिए कि एक अक्सरियत देने का फ़ैसला किया है, और ऐसी अक्सरियत जिसमें सेनेटर्स, कौमी असम्बली और सूबाई असम्बली की वो तादाद जो माज़ी में एमक्यूएम के पास थी, वो दोबारा से होगी। और यहाँ तक कि जो अगला वज़ीर आला होगा, वो एमक्यूएम पाकिस्तान की मर्ज़ी के बग़ैर नहीं बन सकेगा। ऐसे में एमक्यूएम मुखालफिन, जिनमें सियासी जमातें हैं जिनके पास कराची का अच्छा खासा वोट बैंक भी है, फिर ताजिर बरादरी भी है जिनके अपने तहफ़्फ़ुज़ात माज़ी में भी एमक्यूएम पर रहे और आज भी रहे, जबकि एमक्यूएम को फ़ाल किया जा रहा है, तो ताजिर बरादरी अपने जो राब्ते उनके इस्टेब्लिशमेंट से हैं, वो अपने तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार कर रही हैं कि एमक्यूएम पर जो माज़ी में इल्ज़ामात रहे, लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन रही, भत्ताखोरी रही, टारगेट किलिंग रही, तो ताजिर बरादरी उससे बराह रास्त कारोबार से मुतासिर रही, तो क्यों एमक्यूएम को बाख्तियार बनाया जा रहा है। तो फ़ौज भी बराह रास्त ऑपरेशन करती रही है। रेंजर्स का 2016 का ऑपरेशन, उससे पहले का 92 का फ़ौजी ऑपरेशन। इसके बावजूद फ़ौज क्यों चाहती है कि एक मर्तबा फिर एमक्यूएम को कराची दे दिया जाए? ये सवाल भी अपनी जगह मौजूद है कि बहुत सारे मुखालफिन ये बात करेंगे कि क्या इस्टेब्लिशमेंट ने अपने माजी के तजर्बात से कुछ नहीं सीखा। ये एक डिबेट हुई है, और इस डिबेट में क्या जमात इस्लामी को आजमाया जाए या किसी दीगर तीसरी चौथी पॉलिटिकल पार्टी को आजमाया जाए, कराची शहर उसको दिया जाए। तो इस डिबेट के अंदर जो कुर्रा निकला है वो एमक्यूएम पाकिस्तान के नाम ही क्यों निकला है। ये वो अ, कह लीजिए कि डिस्कशन है जो हम करेंगे, आप और मैं करेंगे। और साल 2 साल से जो एक्टिविटीज़ इस हवाले से जो मैंने देखी पाकिस्तान में रहते हुए, उसकी पूरी रुदात मैं आपके सामने रखूँगा। और शायद कुछ लोग मेरी बात से इत्तेफ़ाक ना करें, लेकिन गुज़िश्ता डेढ़ 2 साल से बराह रास्त इस्टेब्लिशमेंट कराची के मफादात का तहफ़्फ़ुज़ दिलचस्पी से क्यों करती नज़र आ रही है। यहाँ तक कि जो गुज़िश्ता 2-3 साल से पीपल्स पार्टी 25 से 30 हज़ार सरकारी नौकरियों जिनका ताल्लुक शहरी सिंध से, बिलख़ुसूस कराची से है, उनमें जो बंदरबाट करने जा रही थी, तो एस्टेब्लिशमेंट ने बराह रास्त इंटरवेन किया, मदाखलत की और उनको रुकवाया है। और अभी हाल ही में इंतखाबात से पहले भी जो कुछ हो रहा था, उसको भी एस्टेब्लिशमेंट ने बराह रास्त रुकवाया है। तो ये एस्टेब्लिशमेंट क्यों कर रही है? बहुत सारे लोगों के नज़दीक एमक्यूएम बानी एमक्यूएम के बयानी के मुताबिक और ख़ुद एमक्यूएम के अक्सरियत के मुताबिक जो इस्टेब्लिशमेंट है माजी के अंदर, वो कराची दुश्मनी पर मबनी पॉलिसीज़ जारी रखती रही है। लेकिन अब क्यों इस्टेब्लिशमेंट ऐसा कर रही है, इस सवाल को भी आज के इस व्लॉग में हम डिस्कस करेंगे और उसके जवाबात को तलाश करेंगे। जो कुछ मैंने कराची में रहते हुए देखा, जिन पॉलिसीज़ को बड़े गौर से, बड़े करीब से मॉनिटर किया, वो तमाम तर चीज़ें मैं आपके सामने रख रहा हूँ। इसके लिए ज़रूरी है कि इस व्लॉग को हम अगर पूरा देखेंगे, इसको समझेंगे, तो ये जो पूरी स्ट्रैटेजी है, ये आपके सामने मैं बयान भी कर पाऊँगा और आप इसको बखूबी समझ भी पाएँगे। ये चलेगी, नहीं चलेगी, कामयाब होगी, नहीं कामयाब होगी, इस पर हम अभी बात नहीं कर रहे। उस पर फिर कभी बात करेंगे, लेकिन ये जो स्ट्रैटेजी क्यों बनाई गई है, हम स्पेसिफ़िक इस पर बात कर लेते हैं। तो आपका कुछ वक़्त दरकार होगा, मुझे बहुत कीमती वक़्त है, लेकिन मुख़्तसर बात करूँगा और आपको समझाने की कोशिश करूँगा, बल्कि मैं और आप समझेंगे इस बात को कि ये ऐसा क्यों हो रहा है। देखिए, 2016 में जो कुछ हुआ, उससे पहले एमक्यूएम के साथ जो कुछ भी होता रहा, बानी एमक्यूएम के साथ जो कुछ भी हुआ, 2016 में जब माइनस अल्ताफ़ हुसैन का फ़ॉर्मूला आया, उस फ़ॉर्मूले के अंदर ये चीज़ शामिल थी एस्टेब्लिशमेंट के नज़दीक, जो एक तो
बानी MQM को माइनस करना है, PSP बनाई जा चुकी थी और उसमें ये भी चीज़ तय थी कि वो हर चीज़ जो अल्ताफ़ हुसैन साहब से मुंसलिक है, जो उनकी निशानी है, हर उस ईंट को, पत्थर को, हर एक चीज़ को ख़त्म कर देना है और एक नई आइडेंटिटी बनानी है कराची शहर की। उसमें MQM का नाम भी ख़त्म करना था, MQM का झंडा भी ख़त्म करना था। फिर आपको पता है कि मुक्का चौक, जो 90, फिर जो मरकज़ और फिर जो जो नाम अल्ताफ़ हुसैन से मुंसलिक थे या उनकी शनाख्त हो सकते थे या उनका किसी भी चीज़ को पुकारने से लोग ये तसव्वुर कर सकते थे कि ये अल्ताफ़ हुसैन की निशानी कोई हो सकती है, उस हर चीज़ को मिटाना था। लेकिन आपके इल्म में है कि वो बाज़ तजर्बात पॉलिसीज़ ऐसी होती हैं जिनको किया जाता है लेकिन हतमी तौर पर वो नहीं हासिल अचीव किए जा सकते उन टारगेट्स को। तो उनमें से एक टारगेट जो अचीव नहीं हो सका वो MQM का नाम और झंडा था। क्योंकि आपको पता है कि प्रेस क्लब के अंदर सैयद मुस्तफ़ा कमाल साहब और डॉक्टर फ़ारूक सत्तार साहब की जो प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई, उसके रद्द-ए-अमल के अंदर जो मर्जर हुआ, उसके रद्द-ए-अमल के अंदर बहुत सारे लोग खड़े हो गए और उन्होंने कहा कि MQM का होना ज़रूरी है और वो कुछ भी होगा लेकिन वो PSP या किसी और चीज़ में मर्जर नहीं करेंगे। खैर ये एक तो पस मंज़र था। अब मैं आपको बताता हूँ कि जब MQM ख़त्म हो गई, नई MQM बनी, PSP बनी, तो ये कमज़ोर क़ुव्वतें थीं, यानी कि सियासी तौर पर कमज़ोर पार्टियाँ तस्वुर की जाती थी। तो आपने इसमें जो डिबेट इस्टेब्लिशमेंट के अंदर हो रही थी, वो यही थी कि MQM को तब भी ख़त्म करना है। लेकिन फिर अचानक से आपने कराची शहर, हैदराबाद और कराची शहर के सेंट्रल में बहुत सारे ऐसे वाक़यात जो शायद माज़ी के अंदर कभी नहीं हुए थे, उनको यके बाद दीगरे होते देखा और उनका इन्फ्लुएंस बढ़ते देखा। वो थे 2 स्ट्रैटेजिक इश्यूज़। एक था जो BLA की सूरत के अंदर कराची शहर के अंदर बहुत तेज़ी के साथ परवान चढ़ता दिखाई दिया। फिर एक तालिबान की सूरत में परवान चढ़ता दिखाई दिया। फिर एक जो सबसे बड़ा जो स्ट्रैटेजिक इश्यू नज़र आया एस्टेब्लिशमेंट को का कह लीजिए कि वो था सिंधु देश या सिंधु देश लिबरेशन आर्मी, जो कि सो कॉल्ड कॉम्प्रेस्ट हैं और वो कह लीजिए कि सिंध को या उसकी आज़ादी की जो तहरीक है वो चला रहे हैं। तो उनका असर रसूख यहाँ तक बढ़ा कि आपने सोल्जर बाज़ार और मेन कह लीजिए कि कराची के मुख्तलिफ पॉइंट्स के ऊपर बम धमाके भी देखे, फिर कुछ वाक़यात भी देखे, फिर उनका इन्फ्लुएंस यहाँ तक बढ़ा कि उनका असर रसूख खुद लॉ इन्फोर्समेंट, जिसमें पुलिस भी शामिल है, सरकारी मुलाज़मतों की सूरत के अंदर मुलाज़मीन की सूरत में बढ़ता गया और वो अपना इन्फ्लुएंस बढ़ा रहे थे। चूँकि कराची एक ऐसा शहर है जो कि अब गवादर अगर आप छोड़ दें, गवादर के अंदर वो डेवलपमेंट आज तक नहीं हो सकी, वो अचीवमेंट आज तक नहीं हो सकी, तो सी पोर्ट सिर्फ पाकिस्तान में कराची ही है और कराची ही सब कुछ कमा कर देता है। तो ऐसे में जो एस्टैब्लिशमेंट है, जो वो ये देखती है कि कराची शहर जो एस्टैब्लिशमेंट के नज़दीक ना सिर्फ पड़ोसी वो ममालिक जिनसे अच्छे ताल्लुकात पाकिस्तान के नहीं हैं, बल्कि बैरूनी दुनिया जो कि कह लीजिए कि पाकिस्तान मुखालफिन में तस्वुर की जाती है, तो वो कराची शहर को डिस्टर्ब करना चाहते हैं मुख्तलिफ़ सूरतों में। और जो ज़मीनी ग्राउंड्स के ऊपर जो चीज़ें उनके लिए अवेलेबल हो सकती हैं, तो वो BLA की सूरत में, सिंधु देश के मुख्तलिफ़ जो कह लीजिए पार्ट्स हैं उनकी सूरत में, फिर जो अफ़गान तालिबान या तालिबान हैं उनकी सूरत में ये जो एक लश्कर कशी होना शुरू हुई। मीडिया में तो वो ख़बरें शायद उस तरह नहीं आती, मीडिया तक तो यही बात आती है कि वो वाक़या हो गया, उसके पीछे एक तंज़ीम है और कलदन तंज़ीम है, उसने ज़िम्मेदारी कबूल कर ली। फिर कराची यूनिवर्सिटी के अंदर जिस तरह का वाक़या आया और ख़ुदकुश हमला हुआ, तो इन सब को जब एनालाइज़ किया, फिर एक सवाल ये उठा कि MQM को नहीं बल्कि MQM की जगह जमात इस्लामी भी हो सकती है और दीगर पॉलिटिकल पार्टीज़ भी हो सकती हैं। तो वो अगर नेचुरल तरीके से आ जाती हैं, तो क्या वो एक तो हुकूमत चलाना होता है, एक जो ज़ाहिर है कि मेयरशिप चलाना या कह लीजिए कि कौमी असम्बली या सेनेटर्स की सूरत के अंदर, सूबाई असम्बली की सूरत में चलाना होता है। एक कंट्रोल होता है शहर के ऊपर, आपने मुकम्मल तौर पर कंट्रोल, जिसमें आप मुखालफिन जो तस्वुर किए जाते हैं उन पर भी कंट्रोल करें, जो सरकारी सतह के ऊपर डिपार्टमेंट्स की सूरत में वो भी कंट्रोल करें
اور پھر ایک آپ صرف 1 یونٹ کی صورت کے اندر، یعنی کہ ایک پولیٹیکل پارٹی ہو جو ہر چیز کو ہینڈل کر سکے بہتر طریقے سے. تو جب اس پر ڈیبیٹ ہوئی اسٹیبلشمنٹ کے اندر، تو پھر یہی طے ہوا کہ جو بڑے مسائل جن میں جو میں نے بتائے ہیں ماضی میں ایم کیو ایم پر الزامات اپنی جگہ، لیکن اس سے بڑے مسائل جو اسٹیبلشمنٹ کے نزدیک ہیں وہ کہہ لیجیے کہ بی ایل اے کی صورت میں، طالبان کی صورت میں، اور سندھو دیش کے کہہ لیجیے کہ جو ان کی پالیسیز کی صورت میں. ظاہر ہے کہ ایک عام آدمی کو شاید اس طرح وہ بڑھتا اثر و رسوخ نظر نہیں آ رہا تھا، لیکن جو اسٹیبلشمنٹ ہے ان کے نزدیک بہت تیزی کے ساتھ، برق رفتاری کے ساتھ یہ جو قوتیں ہیں جو پاکستان مخالف اسٹیبلشمنٹ کے نزدیک تصور کی جاتی ہیں، وہ کراچی شہر پر اپنا اثر و رسوخ بڑھا رہے تھے. شاید وہ اب کم ہوا ہے، اور اسٹیبلشمنٹ یہ سمجھتی ہے کہ ایم کیو ایم ہی بالآخر وہ قوت ہے، سیاسی جماعت ہے جو سیاسی طور کے اوپر بھی، جو تنظیمی طور کے اوپر بھی، جو شہر کے سرکاری محکمے ہیں ان کے اوپر بھی، اور جو اگر کہہ لیجئے کہ گلی محلے کے طور کے اوپر بھی اگر بیک وقت اگر طاقت رکھ سکتی ہے، کنٹرول رکھ سکتی ہے، تو پھر ایم کیو ایم ہی کو لایا جائے. اور ایم کیو ایم ان کا توڑ ہو سکتی ہے. بی ایل اے کا بھی عین ممکن ہے کہ کسی کامپرستی کی کسی تحریک کی صورت میں سندھ دیش کا بھی توڑ ہو سکتی ہے، طالبان کا بھی توڑ ہو سکتی ہے. اور ایم کیو ایم کو ڈیل کرنا اسٹیبلشمنٹ کے لیے آسان بھی ہے، اس لیے کہ ظاہر ہے کہ اس کی جو قیادت ہے وہ اب فرینڈلی ہے اسٹیبلشمنٹ کی، اور ایم کیو ایم کی قیادت یہ تصور کرتی ہے کہ وہ اور اسٹیبلشمنٹ مل کر کراچی شہر کے لیے ایک اچھا کام کر سکتے ہیں. یہ ہم اس کی تنقیدی پہلو پر نہیں جا رہے، صرف اور صرف پالیسیز کی حد تک جا رہے ہیں. اور میں نے جو کراچی شہر میں رہتے ہوئے دیکھا گزشتہ 2 سال کے دوران، اسٹیبلشمنٹ نے کراچی کے مفادات کا تحفظ کچھ اس طرح کیا ہے کہ پیپلز پارٹی، ظاہر ہے کہ آپ یہ دیکھیں کہ وہ کامپرسٹ جو کہ پاکستان مخالف ہیں، ان کا اثر و رسوخ پولیس محکمے کے اندر بھی، ان کا سرکاری محکموں کے اندر بھی بڑھا. جو اسٹیبلشمنٹ یہ تصور کرتی ہے کہ گزشتہ 2-3 سال کے دوران جو پیپلز پارٹی نے بھرتیاں کی ہیں جس طریقے سے، اور پیپلز پارٹی صرف آپ کے علم میں ہے کہ یہ ڈھکی چھپی بات نہیں ہے کہ پیسہ دیں اور نوکری لیں. تو ایسی صورت میں کون آ رہا ہے پاکستان مخالف ہے، کون ہے کچھ نہیں کہا جا سکتا. تو یہ جو 25,000 نوکریاں، اسٹے آرڈر، جد و جہد، پھر فروغ نسیم کا آنا، پھر ایک اسٹے آرڈر، یہ جو سب کچھ آپ نے 1.5-2 سال میں دیکھا اور جس کو میں نے بھی رپورٹ کیا، ان سب کے پیچھے ایک فیس تو پولیٹیکل ہے، ایک ایم کیو ایم ہے، لیکن اس کے پیچھے بھی اصل جو کام کیا وہ ظاہر ہے کہ اسٹیبلشمنٹ نے کیا. اور ان کی کہہ لیجیے کہ مرضی خواہش یہ ہے کہ وہ ان ساری چیزوں کو روکے تاکہ اسٹریٹجکلی کراچی کو محفوظ بنایا جا سکے، اس کو مضبوط کیا جا سکے، اور ایسی قوتوں کے ہاتھوں میں کراچی شہر نہ جانے پائے جس کی صورت میں کراچی شہر کہہ لیجئے کہ ڈسٹرب ہو جائے اور پاکستان مخالفین اس کا کوئی غلط استعمال کر سکیں. تو یہ بیسکلی بنیادی طور کے اوپر میں نے جو آپ کو بتایا. اب ایک چیز یہ ہے کہ ماضی میں ایم کیو ایم پر جس نوعیت کے الزامات سانحہ 12 مئی کے ہوں، ٹارگٹ کلنگ کے ہوں، بطخوری کے ہوں، یا اور بہت سنگین نوعیت کے الزامات ان کے مخالفین لگاتے ہیں، تو ظاہر ہے کہ اسٹیبلشمنٹ بھی الزامات لگاتی رہی. تبھی اسٹیبلشمنٹ نے، فوج نے براہ راست ایم کیو ایم کے خلاف آپریشن کیا. تو اب ایسا کیوں نہیں ہوگا؟ تو یہ سوال آپ کے ذہن میں بھی ہوگا کہ ٹھیک ہے، یہ ساری باتیں اپنی جگہ درست ہو سکتی ہیں، تو کیا ماضی سے سبق نہیں سیکھا اسٹیبلشمنٹ نے، اور کیا گارنٹیز لی گئی ہیں؟ تو میری اطلاع کے مطابق یہ ایک ڈیبیٹ ہونے کے بعد، چونکہ ایم کیو ایم کے بہت سارے جو کارکنان ہیں جیلوں میں ہیں، اور ماضی کہہ سکتے ہیں کسی نے کوئی غلط کام بھی کیا ہوا ہے، اور پھر اب چونکہ وہ سید مصطفیٰ کمال صاحب کی ٹیم کا حصہ ہیں. اور ایک چیز طے کی گئی ہے، موجودہ قیادت نے اس بات کو اپنے طور کے اوپر بھی طے کیا ہے، اور اسٹیبلشمنٹ کو بھی کہہ لیجئے کہ باور کروایا ہے اور اس کا اعادہ کیا ہے کہ وہ اسلحہ یا اس نوعیت کی کوئی بھی چیز آئندہ اپنے قریب نہیں آنے دیں گے. اور اس کے ساتھ ساتھ کراچی شہر کے اندر اگر جس طریقے سے پچھلے دنوں پیپلز پارٹی اور جو کامپرسی کے ایشوز رہے
اس میں بھی ایک موقع ایسا آیا کہ شاید ایم کیو ایم پھر دوبارہ سے کوئی اس طرح کی آواز اٹھائے، ہڑتالیں اور جلاؤ گھراؤ اس طرح کی کوئی چیز ہو، تو ایم کیو ایم کی جو موجودہ قیادت ہے اس نے یہ طے کیا ہے، اسٹیبلشمنٹ نے بھی اس کو یقینی بنانے کی اسٹریٹجیز بنائی ہیں کہ پھر دوبارہ سے کراچی شہر کے اندر وہ صورتحال پیدا نہ ہو سکے۔ تو یہ جو خاکہ ہے، جو اس کا پس منظر یا پیش منظر ہے، وہ میں نے آپ کو بتایا ہے کہ اسٹریٹجی اس طرح بنائی گئی ہے، اس طرح کراچی شہر ایم کیو ایم کے حوالے کرنے کا جو فیصلہ کیا گیا ہے، بلکہ گود دینے کا فیصلہ کیا ہے کراچی شہر۔ اب یہ ٹھیک ہے نہیں ٹھیک، اس کے نتائج کیا نکلیں گے، یقینی طور پر اس پر ڈیبیٹ بھی ہو سکتی ہے اور اس پر بات ہونی بھی چاہیے۔ ایک نیچرل پروسیس ہوتا ہے سیاست کا، سیاسی قوتیں بننے کا، پارٹیز کا، ایک اس میں کہہ لیجیے کہ جو پالیسیز ہیں کہیں اور سے فلوٹ کرنے کا جو پروسیس ہے، اس کے اپنے مسائل بھی ہیں، فائدے بھی ہیں، نقصان بھی ہیں۔ تو اس پر ہم ڈیبیٹ کریں گے کہ یہ فارمولہ کامیاب ہوگا نہیں ہوگا اور اس کے نتائج کیا نکلیں گے، اس پر بھی بات کی جانی چاہیے۔ اب جہاں تک صورتحال رہی بانی ایم کیو ایم کی، الطاف حسین کی، بہت سارے لوگ اس پر بھی بات کر رہے ہیں، اس پر بھی بات ہونی چاہیے کہ اگلے جو منظر نامے کے اندر کبھی کیا بانی ایم کیو ایم نظر آئیں گے یا نہیں۔ اس پر بھی انشاءاللہ سے کبھی اگلا جو ولاگ ہوگا یا لائیو سیشن ہوگا اس پر ڈیٹیل کے ساتھ بات کریں گے۔ اگر آپ کے ذہن میں کوئی سوال ہو، تنقیدی پہلو بھی آپ کر سکتے ہیں۔ یہ میری کوئی اب اس میں جو میں نے گفتگو کی ہے اس میں میری کوئی مرضی منشا شامل نہیں، جو انفارمیشن ہو سکتی ہیں، جو اسٹریٹجیز ہو سکتی ہیں، وہ میں نے آپ کے سامنے رکھی ہیں۔ ایسی معلومات جو مجھ تک پہنچی، جس کو میں نے آبزرو کیا، جن کو میں نے کراچی میں رہتے ہوئے دیکھا، پاکستان میں رہتے ہوئے دیکھا، وہ آپ کے سامنے بیان کی ہے۔ پھر بھی آپ کے ذہن میں کوئی سوال ہو تو نیچے دیے گئے کمنٹ سیکشن میں اپنی قیمتی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ ایک نئے ولاگ کے ساتھ جلد ملیں گے، تب تک کے لیے دیجیے اجازت۔ اگر آپ نے ابھی تک کرنٹ افیئرز ود بلال فیس بک پیج یا یوٹیوب چینل کو لائک، سبسکرائب، فالو نہیں کیا تو کر لیجیے گا۔ خدا حافظ۔